बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहायत ही संजीदा मौजू जिस पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बस्ती में एक इमाम है और उस मस्जिद के मुतवल्ली सदर बहुत बड़े सरमाएदार मालदार शख्स हैं। और होता भी आज के वक्त में भी यही है कि जो सरमाएदार होता है ज़्यादातर उसी को मुतवल्ली मस्जिद का बनाते हैं। लेकिन असल बात की तरफ हम पलटते हुए कि एक बस्ती में एक इमाम जो इमामत के कामकाज को सरअंजाम दे रहे हैं, और उसी जगह पर एक बड़ा मालदार शख्स जो मस्जिद का मुतवल्ली है, मस्जिद का सदर है, मस्जिद की जिसके ज़िम्मे देखभाल है, खिदमत है, वो चुना गया मालदार जो शख्स है, सरमाएदार जो है। अब इस शख्स का, इस मुतवल्ली का, इस सदर का ये मामूल था कि इमाम को छोटी छोटी बातों पर टोकना। मिसाल के तौर पर इमाम ने लंबी क़िरात कर दी तो कोई कुछ कहे ना कहे, लेकिन इस शख्स को ज़रूर टोकना था कि इमाम साहब आपने इतनी लंबी क़िरात की है, आप इतनी लंबी क़िरात नहीं कर सकते, छोटी क़िरात किया करें हमारे यहाँ। या कुछ भी ऐसे मामलात होते। एक मरतबा ऐसे ही हुआ, आपने लंबी क़िरात की, आपको टोका गया इमाम साहब को। इमाम साहब ने कहा ठीक है, मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा। फिर कोई और मामला हुआ, इमाम रुकू सुजूद में थोड़ा टाइम लगाता, तो वो भी उस शख्स को खलने लगा कि इमाम साहब इतने लंबे सजदे, इतने लंबे रुकू मत क्या करो, बहुत टाइम लग जाता है। इस तरह इस शख्स का ये मामूल बना हुआ था कि इमाम साहब को टोकना, सबके सामने कुछ भी कह देना इमाम को। हत्ता कि इमाम साहब बारहा सुनते, सब्र करते, खामोश हो जाते कि ठीक है सदर साहब, मैं इंशाअल्लाह इस काम को बेहतर करने की कोशिश करूँगा। इमाम खामोश रहे। इमाम ने ना लड़ाई की, ना बदतमीज़ी की, ना ही कुछ ज़बान दराजी की। इमाम खामोश रहे, सब्र किया। क्योंकि इमाम जानते थे कि मैं इसकी खिदमत नहीं कर रहा हूँ, मैं अल्लाह के घर की खिदमत कर रहा हूँ और मुझे सब्र से काम लेना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अल्लाहु अकबर, अब मामला ये कि एक दिन आप मुसल्ले पर बैठे हैं इनके इमाम, और वो शख्स आता और इमाम को किसी बात पर सबके सामने जलील कर देता। ऐसी बात कि जो इमाम के दिल पर बेइंतहा तकलीफ़ देते हुए लगी। जबकि अगर कोई बात इमाम से थी तो उसको चाहिए था कि इमाम से तन्हाई में बात कर लेता। जबकि हदीस पाक है कि मुसलमान वो है कि उसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। और यहाँ इमाम का मामला, ये शख्स आए अपनी मुतवल्ली होने की अकड़ में, सदर होने की अकड़ में, जबकि इनका मकसद जो है मुतवल्ली या सदर चुने जाने का वो ये कि मस्जिद की अच्छे से देखभाल कर सकें, ना कि ये कि इमाम की देखभाल ही करें। इमाम की देखभाल के इमाम कर क्या रहा है, इमाम कर क्या रहा है, इस वक्त क्यों कर रहा है, कहाँ गया है, इस तरीके से इनकी जिम्मेदारी नहीं, बल्कि मस्जिद की जिम्मेदारी इनकी जिम्मे दी जाती है। अब इस शख्स ने आकर इमाम को जलील किया, रुस्वा किया। इमाम के दिल पर ठेस पहुंची। इमाम की आंखों से आंसू तो जारी हो गए, जर्रा बराबर रोकर तो नहीं दिखाया, लेकिन आंखें नम हो गई, आंसू जारी हो गए। नमाजें फ़र्ज पढ़ाने के बाद आप फिर 2 रकात नमाज नफिल पढ़ते हैं हाजत के, और रब की बारगाह में नफिल पढ़ने के बाद दुआ करते, मौला मैंने तेरी रिज़ा के लिए इस खिदमत को अंजाम देने की कोशिश की है। इमामत के काम को मैं तेरी रिज़ा के लिए कर रहा हूँ, ना कि इन लोगों की रिज़ा के लिए। अब आप खामोश रहें। बस इस तरह रब की बारगाह में दुआ की कि मौला तू ही बेहतर फरमा। अब यहाँ से जब बात आगे बढ़ती है, बड़ा सरमाएदार, बड़ा अच्छा कारोबारी, बड़ा अच्छा मालदार, अब ये शख्स, इमाम साहब अपने काम को अंजाम देते रहे। हत्ता कि इमाम से बहुत सारी बातें ऐसी इस शख्स ने की कि जिसकी वजह से इमाम के दिल पर ठेस पहुंची, दिल दुखा, परेशान हुए, हत्ता कि आंखें भी नम हुई। मजबूरी में आपने सब्र किया कि कोई नहीं, मैं इसके लिए काम नहीं कर रहा हूँ, अपने रब की रिज़ा के लिए काम कर रहा हूँ। अब बहरहाल एक दिन वो भी आया कि इस शख्स ने इमाम को इमामत के पद से, उस मस्जिद से खारिज कर दिया कि आप हमारी मस्जिद में इमामत नहीं करेंगे। अब वजह क्या? आप हमारी बात नहीं मानते, आप हमारी बातों को तस्लीम नहीं करते, जैसा हम कहते हैं आप वैसा नहीं करते। तो इमाम का सिर्फ इतना कहना था कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह शरीयत के एतबार से काम करूंगा, ना कि आपके एतबार से। जिस तरह आप कहेंगे आपके लिहाज से नहीं, बल्कि जो शरीयत कहती है मैं उसके लिहाज से काम करूंगा। ठीक है, अगर आपको शरीयत के लिहाज से मेरा काम करना पसंद नहीं है और आप ये चाहते हैं कि मेरी मर्जी के मुताबिक काम हो, तो जो आपकी मर्जी के मुताबिक कर सके आप उससे करा सकते हैं। बहरहाल मुख्तसर ये कि वो इमाम मस्जिद से चले गए, अपना कपड़े लत्ते जो भी, बहरहाल बाद के जो अय्याम आते हैं, इमाम दूसरी जगह इमामत के पद पर फाइज हो गए। अल्लाह पाक ने उनको दूसरी जगह की इमामत अता फरमाई। अब इस शख्स का, जिस बस्ती में ये इमाम थे, जहाँ ये पहली बातें की गई, अब वो बड़ा जो सरमाएदार मालदार शख्स, अल्लाह अकबर, खामोश रहे थे वो इमाम, सब्र किया। और यही आज का हमारा टॉपिक, मजलूम ये नहीं कि इमाम या कोई भी ज़बान से ही बद्दुआ दे, सब्र भी एक बद्दुआ बनकर किसी के गले पड़ जाता है।
یہ کسی کی تباہی کا سبب بن جاتا ہے۔ اب وہ جو بڑا مالدار، بڑا کاروباری، اپنے کاروبار پر اترانا، تکبر کرنا، اکڑنا، اللہ اکبر، اب وہ اس طرح نیچے گرنے لگا، حتیٰ کہ کاروبار ٹھپ ہونے لگ گئے، اس شخص کے گھر میں بے برکتی ہونے لگ گئی، پریشانیاں اس کے ساتھ آنے لگ گئی، پریشانیوں نے گھیر لیا، بیماریوں نے گھیر لیا، بڑا پریشان کہ یار میں اتنا اچھا مالدار اور میرا معاملہ اتنا ختم ہو گیا کہ میرے کاروبار بھی ٹھپ ہو گیا، میرے گھر میں پریشانیاں، میرے گھر میں بیماریاں، اللہ اکبر، وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ لوگوں کے درمیان میں عزت کم، وجہ کیا ہے؟ لوگوں نے پھر بھی اس شخص سے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے امام کے ساتھ جو بدسلوکیاں کی اس کا انجام آپ بھگت رہے ہوں۔ تو بالآخر یہ شخص ہوش کے ناخن لیتا ہے، سمجھتا ہے اور اس امام کے پاس پہنچتا ہے کہ امام صاحب مجھ سے بہت بڑی غلطیاں ہوئی ہیں، آپ جس وقت ہمارے یہاں امام تھے آپ کے حق میں نہ جانے کس طرح ہم نے برتاؤ کیا، میں ان تمام اپنی غلطیوں کے لیے آپ سے معافی چاہتا ہوں۔ تو امام بھی مسکراتے ہوئے الحمدللہ کہہ دیتے ہیں، بھائی الحمدللہ میں نے تو کچھ نہیں کیا اور نہ ہی میرے دل میں آپ کے لیے کوئی ذرہ برابر حسد یا ذرہ برابر بغض آپ کے لیے نہیں ہے۔ الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے امامت کے معاملے کو دوسری جگہ انجام کرنے کے لیے عطا فرما دی جگہ، دوسری جگہ میں امام ہوں۔ بہرحال اگر آپ میرے تک آئے ہیں تو سب سے پہلی بات یہ کہ الحمدللہ میں نے بد دعا یا دل پر کوئی بات نہیں لی، اور اس بات کو میری یاد رکھنا آپ کہ کبھی بھی کسی بھی شخص کا دل مت دکھانا، کیونکہ دل دکھانا بھی یہ ایک خاموش بد دعا ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، آپ دیکھیں کہ یہ ایک ایسی بات ہے جو واقعی آج کے وقت میں اور بہت سے ایسے واقعات ہوتے ہوئے آپ نے دیکھے بھی ہوں گے کہ جو بلا وجہ اماموں کو پریشان کرتے ہیں، جبکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ امام اللہ پاک کی نوکری کر رہے ہیں، اللہ کے گھر کے خادم ہیں، نہ کہ ان کے، لیکن مزاجی اعتبار سے لوگ مسجد کے متولی صدر بن جاتے ہیں تو لوگ اپنے آپ کو ایک بادشاہ محسوس کرنے لگتے ہیں، جبکہ الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے اپنے گھر کی ذمہ داریاں خدمت کرنے کے لحاظ سے ان کو سپرد کی ہیں، نہ کہ امام کی دیکھ بھال کے لیے۔ بھائی امام شرعی اعتبار سے اگر کام کو درست کریں گے تو الحمدللہ تو ان کے لیے اور تمام احباب کے لیے یہ اللہ کی بارگاہ میں باعث برکت، اگر نہیں کریں گے تب اس کا جواب دیں گے، کریں گے تب اس کا الحمدللہ برکتیں ملیں گی، تب اس کا جواب دیں گے۔ تو بہرحال اور یہ بھی ہے کہ اللہ پاک ہر ایک سے اس کی ذمہ داریوں کے بارے میں کل قیامت کے دن محشر کے میدان میں سوال کرے گا۔ تو بہرحال ہم آج کے وقت میں ان باتوں کو سمجھیں اور کبھی بھی اپنے ائمہ کا دل دکھانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ خاموش بد دعا، خاموش انسان جب ہو جاتا ہے اللہ اکبر پھر بڑی باریک معاملہ ہو جاتا ہے۔ ہم ان باتوں کو اپنے ان تمام ذمہ دار لوگوں تک پہنچائیں جو امام کو امام نہیں بلکہ نوکر سمجھتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں ہم نے ایسی ویڈیو بھی دیکھی جو غالباً مسجد کا صدر امام پر کس طرح لڑ رہا ہے، حتیٰ کہ گالی گلوچ بھی کر رہا ہے، اللہ اکبر، امام نے ویڈیو بنا لی۔ تو بہرحال یہ ایسے حالات اچھے نہیں ہیں، یہ ہم سب کی تباہی کا سبب بن رہا ہے ماحول۔ ہم ماڈل وقت میں آ کر اپنے آپ کو بالکل نہ بھولیں، جو ہمارا الحمدللہ حق ہے اس کو سمجھیں اور ہر برائی سے، ہر اس چیز سے کہ جس سے ذرہ برابر بھی کسی کے دل میں ٹھیس پہنچے اس سے بچیں، کسی کی بد دعا نہ لیں، کسی کا صبر اپنے اوپر نہ ڈلوائیں۔ یاد رکھیں ان اللہ مع الصابرین، اگر آپ کی تکلیف دینے پر، آپ کے کڑک بولنے پر، آپ کا الٹا سیدھا بولنے پر، آپ کے گرم ہونے پر سامنے والا اگر خاموش ہو جاتا ہے، صبر کر لیتا ہے، ان اللہ مع الصابرین، آپ غلط ہیں اور وہ حق ہیں، وہ صحیح جگہ پر ہے، لیکن تب بھی آپ گرم مزاجی کچھ بھی کر رہے ہیں تو یاد رکھیں بے شک صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے اللہ۔ تو بالآخر یہ کہ ہم اپنے آپ کو اچھا بنانے کی کوشش کریں، اپنی ذمہ داریوں کو اللہ کا فضل مانتے ہوئے، اللہ رب العزت کا عطا کردہ ایک انعام مانتے ہوئے اس کام کو صحیح طریقے سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ مسجد کے متولی ہیں، مسجد کے صدر ہیں تو مسجد کے خادم ہیں، نہ کہ امام کے، کہ امام اپنے کاموں کو کس طرح کر رہا ہے کس طرح نہیں، اس کی دیکھ بھال کے لیے نہیں، بلکہ وہ مسجد کے خادم ہیں، نہ کہ امام کی ذمہ داریاں امام کی دیکھ بھال کرنے کے خادم۔ اس لیے اللہ پاک نے اگر آپ کو یہ خدمت الحمدللہ عطا فرمائی ہے تو اچھے سے نبھائیں، اچھے سے کریں، اور امام سے خوش اخلاقی سے، محبت سے جتنا ہو سکے ملیں، اور امام سے اپنے لیے دعائیں کروائیں۔ الحمدللہ یہ نیک لوگ ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے، اور انہی کی وجہ سے آج قوموں کے درمیان میں الحمدللہ علم پھیلا ہوا ہے۔ جگہ جگہ جا کر ان جگہوں پر بھی یہ لوگ خدمت کو انجام دیتے ہیں جن جگہوں پر حالات کتنے ناساز ہوتے ہیں، لیکن اللہ کی رضا کے لیے ہر کام کرنا ہم سب کا حق ہے۔ بہرحال یہ جو باتیں کی گئیں یہ ایک بطور نصیحت تھی، الحمدللہ ان باتوں کو سمجھنے کی اور الحمدللہ دوسرے تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ رب کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔